बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली आमीन या रब्बल आलमीन. Welcome to new episode of 360 Another Side series. Today we are going to talk about a very hot topic, that is Aurat Azadi March, especially of 2021. For this topic, we have a valuable guest with us. He is Muhammad Zain Abbas. Sir, Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Thank you for inviting me. यू आर वेलकम सर. सर जैसे कि आपको पता है कि आज हम बात करने जा रहे हैं औरत आज़ादी मार्च पे, जो कि एक मूवमेंट थी. जब स्टार्ट हुई तो उसके कुछ प्राइमरी ऑब्जेक्टिव्स थे एंड वी एक्नॉलेज कि ये जो ऑब्जेक्टिव थे ये वुमेन राइट्स के लिए थे. बहुत सारी इसमें चीज़ें आ जाती हैं, लाइक द ऑब्जेक्टिव वाज टू प्रिवेंट वुमेन फ्रॉम डोमेस्टिक वायलेंस, विट्रोलेज और रेप वगैरह से प्रिवेंट करने के लिए जो मूवमेंट्स लाई गई वहाँ पे यूज़ हुए. लेकिन सर जब आज हम इन चीज़ों को देखते हैं, आपने भी कल देखा होगा, कुछ वीडियोस आई हैं, कुछ मीम्स भी आई हैं, बहुत हॉट टॉपिक रहा है ये. तो वहाँ पे जब हम देखते हैं कि ये जो हमारा औरत आज़ादी मार्च है ये बहुत आगे निकल गया है, और आगे कहाँ निकल गया है, नेगेटिव वे पे चला गया है. वो औरत आज़ादी मार्च जो कि औरत के हकूक़ के लिए लड़ रहा था, औरत के हकूक़ की बात कर रहा था, वो हकूक़ जो शरन जायज़ भी थे, जो शरन ठीक भी हैं. लेकिन आज वहाँ पे उन हकूक़ पे बात हो रही है जिनका इस्लाम में भी कोई ताल्लुक नहीं है, जो सिर्फ अपने एक नफ्स को सेटिस्फाई करने के लिए हकूक़ सामने लेके आए जा रहे हैं. यही सर आपने भी देखा कि औरत आज़ादी मार्च जो एक रोल मॉडल बनता, यहाँ पे जो हमारी जो न्यू जनरेशन है जो फॉलो कर रही है इन लेडीज़ को, जो सड़कों पे निकल रहे हैं. अगर हम आज देखते हैं, सोचते हैं इस बात पे, तो सर जो हमारे पेरेंट्स हैं जब अपनी बच्चियों को घर से बाहर निकालेंगे, जब उन्होंने कल इस तरह की वीडियोस देखी होंगी, चौक पे डांस हो रहा है, होमोसेक्सुअलिटी प्रमोट हो रही है, डिफरेंट तरह से इवन कुरान पे भी गुस्ताखाना जो जुमले यूज़ किए जा रहे हैं उसको गलत कॉन्टेक्स्ट में पेश किया जा रहा है, तो डेफिनेटली हमारे जो पेरेंट्स हैं वो हमें घर से निकालते हुए कई दफ़ा सोचेंगे. और इस तरह से सर जो हमारे ऑलरेडी जो लड़कियों पे रिस्ट्रिक्शंस लगती हैं, जिन्हें हकूक़ नहीं मिलते, ऑल्दो इस्लाम एक पूरा हकूक़ का ज़ाब्ता प्रोवाइड करता है औरत को, जो बाकी कोई और मज़हब प्रोवाइड नहीं करता, लेकिन वो लोग जो उन्हें हकूक़ नहीं देते थे वो और ज़्यादा औरत को ऑप्रेस करेंगे, बिकॉज दे विल से कि इस काम के लिए तुम्हें आज़ादी चाहिए, इस काम के लिए तुमने बाहर निकलना है. सर यही औरत आज़ादी मार्च अगर अच्छे पर्पस के लिए यूज़ हो जाए, यही औरतें अगर कश्मीर की औरतों के लिए बात करें जहाँ पे उनको ऑपरेशन में रखा जा रहा है, चाइनीज़ माइनॉरिटी मुस्लिम औरतों की बात करें अगर, जहाँ पे उन पे बेतहाशा जुल्म हो रहे हैं, उनको आज़ादी नहीं दी जा रही, तो सर क्या ही बात होती. सर इसी तरह ना आज हमने आपको जहाँ पे बुलाया है तो एक वीडियो पे बात करने के लिए. सर मैं उस वीडियो को आपके सामने ज़रूर दिखाना चाहूँगी. नाउज़ुबिल्लाह उसमें कुरान के कॉन्टेक्स्ट को ही गलत वे में यूज़ किया जा रहा है. सो पहले से मैं आपसे वीडियो दिखाती हूँ इंशाल्लाह. दोस्त हो सकते हैं. ये सूरह तौबा की 71 आयत है, इसमें लिखा हुआ मोमिन मर्द और मोमिन दोस्त आपस में दोस्त हैं. ओके सर एक तो ये सेगमेंट है इस वीडियो में जो बात की जा रही है कि मोमिन मर्द और मोमिन औरत आपस में दोस्त हो सकते हैं. तो सर कुरान की आयत का यहाँ पे तर्जमा किया जा रहा है, तो आप इस बारे में क्या कहना चाहेंगे? क्या ये बात ठीक की जा रही है? अगर ठीक की जा रही है तो किस हद तक ठीक है और किस हद तक गलत है? जी बिल्कुल, बहुत शुक्रिया मुझे इनवाइट करने के लिए. जिस तरह आपने माशाल्लाह बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया है कि जो प्राइमरी ऑब्जेक्टिव्स थे औरत मार्च के, और इसकी जो फर्स्ट लाइन एम्स थे, टारगेट्स थे, वो टारगेट्स जो अगर हम देखें तो फेमिनिज़्म से मिलते-जुलते हैं, जो कि फर्स्ट वेव फेमिनिज़्म थी. और उसके अंदर हमें राइट्स टू वोट, राइट टू एजुकेट वुमेन, इस तरह के बेसिक जो नीड्स हैं या राइट्स हैं वुमेन के, वो देखने को मिले थे. सेम औरत मार्च जब स्टार्ट की गई थी तो इन्हीं ऑब्जेक्टिव्स के साथ स्टार्ट की गई थी. लेकिन मुझे ये कहते हुए बड़ा अफ़सोस होता है कि बहुत सारी ऐसी ख़वातीन हैं हमारी जो कि खुद भी ये नहीं जानती, और मेबी बहुत सारी ख़वातीन जो कि उधर जाके बैठी हैं, हमारी माएँ-बहनें ऐसी भी हैं, बुज़ुर्ग माएँ भी हैं वहाँ पर, जिनको ये नहीं पता कि इस औरत मार्च का मतलब क्या है. उनको जस्ट एक
آپ کہہ لیں لارا لگا دیا گیا ہے کہ یہ عورتوں کے حقوق کے لیے بات کی جا رہی ہے، اور ان حقوق میں بیسک جو رائٹس ہیں جو کہ ملنے چاہیے ان کو، وہی ان کو بتا دیے جاتے ہیں. فار ایگزامپل ڈومیسٹک وائلنس کا آپ نے ذکر کیا، اس کے علاوہ جو ان کو جہیز کا پرابلم ہے اس کا ذکر کیا، ان کی جو ایجوکیشن میں پرابلمز آ رہی ہیں ان کا ذکر کیا، اس طرح کے جو بیسک نیڈس ہیں. لیکن جب بات کرتے ہیں کہ ان آبجیکٹیوز کو تھوڑی دیر کے لیے سائڈ پہ کر کے کچھ ایسے آبجیکٹیوز جو کہ ڈائریکٹلی مے بی انڈائریکٹلی اور مے بی ان انٹینشنلی انہی خواتین کے تھرو ایک پولیٹیکل فلسفی جو کہ فیمنزم ہے، یا پھر ایک پولیٹیکل مائنڈ جو پیچھے بیٹھے ہوئے ہیں جو فنڈ کرتے ہیں اس کے لیے، وہ اس کے تھرو پورا کرنا چاہتے ہیں. ان میں آپ نے جس طرح شو کیا ہے ابھی یہاں پہ بتایا، جیسے ہوموسیکشوالٹی تھی، اس کے علاوہ جو پیٹریارکی والا ایک ورڈ یوز کیا جاتا ہے، میزوجنی والا ورڈ یوز کیا جاتا ہے، اس طرح کی نیو ٹرمز انٹروڈیوس کروانا، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے اپنی آبجیکٹیو موریلٹی کو پروموٹ کرنا. دیٹس دا ویری امپورٹنٹ تھنگ ہیئر، بیکاز اپنی مرضی جہاں پہ آ جاتی ہے وہاں پہ آبجیکٹیو موریلٹی کا ذکر شروع ہو جاتا ہے. اور آبجیکٹیو موریلٹی جو ہے یہ ازمس کا بہت بڑا آبجیکٹیو ہے. فار ایگزامپل فیمنزم کے علاوہ ایتھیزم ہے، ایگونزم ہے، ڈیزم ہے، یہ جتنے بھی ازمز ہیں یہ بات ہی سٹارٹ آبجیکٹیو موریلٹی سے کرتے ہیں. ان کا جو پریمس ہے، ان کا جو اسکرپچر ہے، وہ سارا کا سارا اسی کے اوپر بیسڈ کر ہے. تو اپنی مرضی جہاں پہ آئے گی وہ بیسیکلی آبجیکٹیو موریلٹی کو ڈونیٹ کر رہی ہوگی، اس کو جو ہے وہ یہاں پہ پروموشن مل رہی ہوگی. سو اب چونکہ آپ نے یہاں پہ بات کی ہے، جس طرح یہ ویڈیو میں دکھایا جا رہا ہے کہ آیت نمبر 3 کے اوپر سورۃ دہر کی بات کی جا رہی، تو میں اپنے ویورز کو وہ پہلے آیت دکھانا چاہوں گا. سو ہمارے پاس وہ آیت یہ ہے، اس کو سمجھنے کی کوشش کرنی چاہیے ہمیں. اور وہ آیت نمبر 3 یہ ہے، سورۃ دہر، سورۃ انسان بھی اس کو بولتے ہیں. وہ انا ہدینا السبیل اما شاکرا و اما کفورا. سو بیسیکلی یہاں پہ اس کا ترجمہ کریں تو بنتا ہے we already showed them the way whether they choose to be grateful or ungrateful. اس آیت کے 2 پارٹ ہیں، جبکہ جو ویڈیو میں دکھایا جا رہا ہے وہ 3 پارٹس دکھائے جا رہے ہیں. پہلی بات یہ ہے کہ وہاں پہ اس کی کوٹنگ غلط کی گئی ہے. اس کے جسٹ 2 پارٹ ہیں، ہم انہیں 2 پارٹس پہ بات کریں گے. پہلا پارٹ جو ہے وہ ہے we already showed them the way، یعنی ہم نے انہیں پہلے ہی راستہ دکھا دیا. اور یہ پارٹ جو ہے آیت کا آبجیکٹیو موریلٹی کو یا میری مرضی کو ایک دم ڈسٹروائے کر دیتا ہے. ٹھیک ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے جو ہماری مرضی ہے یعنی انسانوں کی مرضی ہے، آبجیکٹیو جو ٹرمز یوز ہوتی ہیں اس کو ہٹاتے ہوئے اپنا مینول دیا ہے. دا کریٹر ہیز given us the manual اور the code of life کہ ہم نے کس طرح سے یہ زندگی گزارنی ہے. اگر وہ مینول ہم فالو کریں گے تو ہی ہم کامیاب ہوں گے. اس طرح ہمیں 2 راستے دکھا دیے ہیں. آگے انہی کا ذکر کیا ہے. اس کی سیکنڈ پارٹ جو آیت کی ہے وہ یہ ہے کہ اب اللہ تعالیٰ نے انسان اور جن کو دونوں کو عقل دی ہے، اور ان کو جب یہ فری ول دے دیے کہ وہ ان میں سے کوئی بھی راستہ چوز کریں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جو عقل مند ہیں یعنی کہ کامیاب ہونا چاہتے ہیں وہ بیسیکلی یا وہ کیا کریں گے، شکر والا راستہ اختیار کریں گے جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں مینول دے دیا ہے، اس کو فالو کریں گے. اور جو بیوقوف ہیں یا اب جو ہے کامیاب نہیں ہونا چاہتے، وہ کیا کریں گے، اپنی مرضی والا راستہ اختیار کریں گے. سو یہ جو یہاں پہ جسٹیفیکیشن دی جا رہی ہے کہ میرا جسم میری مرضی، تو وہ بیسیکلی یہاں پہ اس آیت میں ڈسٹروائے ہو رہا ہے. بالکل الٹ ہے یہاں پہ. اور اس کے ساتھ ساتھ جس طرح انہوں نے کہا کہ اللہ تعالیٰ ہی اللہ تعالیٰ اس کو بعد میں آخرت میں جج کرے گا، تو یہاں پہ وہ والا پارٹ ہے ہی نہیں. تو یہ مس کوٹنگ بھی تھی اس کے اندر. آپ اگلا پارٹ جو ہے اسے پلے کریں، پھر ہم اس پہ بھی بات کرتے ہیں. جی سر، میں اگلا پارٹ پلے کرتی ہوں. اس کا دوسرا سیگمنٹ اس کو لیگلائز کرنا چاہیے، لیگلائز کر دینا چاہیے. ہم لوگ 21st سینچری میں رہتے ہیں. یہ لڑکی سے لڑکا لڑکے سے پیار کر سکتا ہے. قائد اعظم نے ایک سیکولر اسٹیٹ بنایا تھا. ایک سیکولر اسٹیٹ ایسا اسٹیٹ ہوتا ہے جس کے اندر 2 انسان اپنی کنسرن کے ساتھ کچھ بھی کر سکتے ہیں.
कुरान की कौन सी आयत है जो ये मेरा जिस्म मेरी मर्जी को साबित करती है? सूरह तहर की 3rd आयत है, मेरा जिस्म मेरी मर्जी को साबित करती है, और मर्द और औरत दोस्त हो सकते हैं। ये सूरह तौबा की 71 आयत है, इसमें लिखा हुआ मोमिन मर्द और मोमिन दोस्त आपस में दोस्त हैं। सर ये देखिए अब इन्होंने दूसरा पॉइंट यहाँ पे उठाया है। आपने पहला पॉइंट माशाल्लाह बहुत अच्छे से बताया है, लेकिन अब दूसरे में ये बात कर रहे हैं कि कुरान पाक में ही ये आयत है जिसमें कहा है मर्द मोमिन और मर्द औरत दोस्त हैं। तो सर आप काइंडली बताइएगा कि ये आयत और इसको जिस वे में कोट किया जा रहा है ये कितना ठीक है और कितना गलत है? जी, बिल्कुल, इसके लिए दोबारा से हमें कुरान पाक को एड्रेस देखना पड़ेगा, उसको देखकर ही हम इसको जस्टिफ़ाई कर सकते हैं। सो जो यहाँ पे वर्स रेफ़र की जा रही है वो सूरह तौबा है और वर्स नंबर 71 है। सो लेट मी शेयर दैट पार्ट हियर। यहाँ पे हमारे पास सूरह तौबा वर्स नंबर 71 खुल चुकी है। इसमें हम अगर इसको स्टडी करें तो ये मेंशन्ड है वल्मुमिनून वल्मुमिनात बादुहुम औलियाउ बाद यामुरून बिल मारूफि व यनहौना अनिल मुनकर व युकीमूनस सलाता व यूतूनज़ ज़कात व युतीऊनल्लाह रसूला उलाइका सयरहमुल्लाहु इन्नल्लाह अज़ीज़ुन हकीम। सो इसके हम ट्रांसलेशन अगर देखें तो यहाँ पे हमें इसकी ट्रांसलेशन मिलती है द बिलीवर्स बोथ मेन एंड वुमेन are guardians of another. They encourage good and forbid evil, establish prayer and pay alms tax, and obey Allah and His Messenger. It is they who will it is they who will be shown Allah's mercy, and surely Allah is Almighty and All Wise. ठीक है? ये वाली बड़ी खूबसूरत आयत है। इसको जहाँ तक बात की जा रही है रफ़ाक़त की हवाले से तो ये बिल्कुल ठीक कोट की गई है और यहाँ पे बिल्कुल यही मेंशन्ड है कि दे आर द गार्डियंस ऑफ वन अनदर और हम भी इसको एक्नॉलेज करते हैं। इस्लाम भी इसको एक्नॉलेज करता है और यहाँ पर दोनों को गार्डियंस का जो है टैग लगा देता है। दोनों एक-दूसरे के गार्डियंस हैं। सो जो बात की जाती है कि एक औरत या मर्द आपस में काम नहीं कर सकते, ऐसा बिल्कुल नहीं है। इस्लाम ने उनको इजाज़त दी है। लेकिन एक लिमिटेशन है, एक बॉर्डर है, वो है शरीयत। उसके अंदर रहते हुए एक मर्द और एक औरत जो है दोनों मिल के काम कर सकते हैं। इवन नामहरम भी मिल के काम कर सकते हैं इन द स्टेट ऑफ शरीयत। अगर वो शरीयत को फ़ॉलो कर रहे हैं, तो वो दोनों मिलके काम कर सकते हैं। अगर वो महरम हैं, तो तब तो उनके पास ज़्यादा जो है वो अपॉर्च्युनिटीज़ हैं, वो ज़्यादा वर्किंग कर सकते हैं, जिस तरह उनको शरीयत ने अपॉर्च्युनिटीज़ दी हैं, ठीक है? लेकिन प्रॉब्लम क्या है? प्रॉब्लम ये है कि फेमिनिज़्म के अगर हम प्राइमरी ऑब्जेक्टिव्स की बात करें, तो उसके अंदर ये कहीं पे भी मेंशन नहीं है कि शरीयत को फ़ॉलो करते हुए दोनों एक-दूसरे के दोस्त हैं। वहाँ पे एक्चुअली शरीयत का वर्ड भी नहीं है। वहाँ पे जो है ऑब्जेक्टिव मोरालिटी यानी मेरी मर्ज़ी का है। तो जब अपनी मर्ज़ी आ जाएगी देन जो है कंसेंट का एलिमेंट जो कि एक वेस्टर्न या जो एथियिस्ट्स हैं वो यूज़ करते हैं, वो लिबरल्स ज़्यादा या सेकुलर माइंड स्टेट जो पीपल हैं वो यूज़ करते हैं कि जब कंसेंट होगी एक औरत की और एक मर्द की तब वो कुछ भी कर सकते हैं। इवन they have intimacy relationship like they can they can reproduce without having निकाह शादी मैरिज के बगैर भी वो रिप्रोड्यूस कर सकते हैं जस्ट उनकी कंसेंट होना है ये उन्होंने मेरिट बना लिया तो यहाँ पे ये प्रॉब्लम्स आती हैं इसके अलावा बहुत सारी इससे नीचे वाली लिमिटेशंस हैं जहाँ पे पहले ही फुल स्टॉप इस्लाम ने लगा दिया इसके उस लेकिन जब जो प्राइमरी ऑब्जेक्टिव्स की बात की जाए यहाँ पे फुल स्टॉप लगता ही नहीं कहीं पर वो फुल स्टॉप लगता ही एंड तक है जब काम खत्म हो जाता है तब जाके तब भी नहीं होता उसके बाद भी काफ़ी चीज़ें चलती हैं। जब औरत से दिल उठ जाए तो फिर मर्द मर्द की तरफ रुजू कर लेता है। सो ये इसकी जो है फ्रंट लाइन जो डिस्ट्रक्शन है वो हमें देखने को मिल रही है और ये डिस्ट्रक्शन जस्ट एक रिलीजन यानी इस्लाम के लिए नहीं है। यहाँ पर इस्लाम के भी अलावा जितने भी रिलीजन्स हैं उन सब ने जो है डिस्करेज किया होमोसेक्सुअलिटी को। क्रिश्चियनिटी ने, जुडाइज़्म ने, हिंदुइज़्म ने सबने डिस्करेज किया हुआ है।
تو یہ جسٹ ریلیجنس کے لیے جو ہے ایک خطرناک چیز نہیں ہے، بلکہ یہ ہیومن اسپیشیز کے لیے خطرناک چیز ہے۔ کیوں؟ کیونکہ جو اگر ہم ہوموسیکشولیٹی کو یا اپنی فری ول کو یا آبجیکٹو موریلٹی کو انٹروڈیوس کروا دیں گے تو جسٹ ہماری جو اسپیشیز ہیں، ہیومن اسپیشیز، یہ ایکسٹنکٹ ہو جائیں گی۔ اس میں نہ ریپروڈکشن ہو پائے گی، نہ فیملی سسٹم اسٹیبل ہو پائے گا، نہ ہی ایک سیولائزیشن بن پائے گی۔ جب سیولائزیشن نہیں ہوگی تو ہیومن اسپیشیز ہی نہیں رہے گی۔ سو یہ جو ہے اتنا خطرناک ایلیمنٹ ہے جو کہ پروموٹ کیا جا رہا ہے۔ میں بھی ان کو جو پروموٹ کر رہے ہیں ان کو خود نہ آئیڈیا ہو، لیکن اس کو اویئر کرنے کی ضرورت ہے۔ البتہ جہاں تک بات ہے اس کے فرنٹ لائن آبجیکٹو کی، ہم ان کے ساتھ ہیں۔ یعنی کہ اگر بات کی جائے وہ حقوق جو اسلام نے عورت کو دیے ہیں، اور بعد میں وہ اسلام نے تو دے دیے ہیں لیکن لوگوں نے نہیں دیے، وہ چاہے مسلمان ہے، وہ چاہے غیر مسلم ہے، لیکن وہ نہیں دے رہے، ہم ان کے خلاف کھڑے ہیں، ان کے ساتھ کھڑے ہیں۔ یعنی کہ ان عورتوں کے ساتھ کھڑے ہیں جو واقعی سفر کر رہی ہیں، ٹھیک ہے۔ لیکن جب بات کی جاتی ہے آؤٹ آف دا بارڈر، جہاں پہ ایسے ایلیمنٹس انٹروڈیوس کروا دیے جاتے ہیں جو کہ جس طرح بھی ہمیں دیکھنے کو مل رہے ہیں، جو اپنی فری ول میں آ جاتے ہیں، یعنی اپنی مرضی میں آ جاتے ہیں، وہاں پہ ہم اس کو ٹوٹلی ریجیکٹ کرتے ہیں۔ اور یہی ہمارا مدعا تھا، پوری جو ہماری ویڈیو تھی اس کا بھی۔ اوور ٹو یو، تھینک یو سو مچ۔ سر آپ نے بہت اچھی بات کی ہے اندر دیٹ واز کہ جب مرد کا عورت سے دل اٹھ جاتا ہے تو وہ مرد کی طرف رجوع کر لیتے ہیں، بہت پوائنٹ تھا اس میں۔ سر میں یہاں پہ ایک اور کوشچن آپ سے کہنا چاہوں گی کہ یہ جو ہم نے ویڈیو میں جو دیکھا کہ یہ قرآن کو کوٹ کر رہے ہیں، لیکن اگر کوئی نان مسلم قرآن کو اس طرح سے کوٹ کرتا ہے تو دین وی انڈرسٹینڈ کہ اسے قرآن کی سمجھ نہیں ہے، لیکن جب ایک مسلم آ کے قرآن کو اس طرح کوٹ کرتا ہے غلط کانٹیکسٹ میں، تو سر اس کے پیچھے کی کیا ریزنز ہو سکتی ہیں؟ یہ ایک اچھا پوائنٹ ہے اور یہی المیہ ہے۔ بیسیکلی اس کے پیچھے جو سب سے بڑی ریزن ہے وہ ہے پولیٹیکل انفلوئنس، اور دوسری ریزن اس کے اندر ہے آور ان اویئرنیس، ہماری غیر شعوری یا اگنورینس آپ کہہ سکتے ہو، جہالت، ٹھیک ہے۔ پیچھے سے بہت بڑی، میں آپ کو بار بار بتا رہا ہوں کہ یہ عورت مارچ، فیمنزم مارچ ہے، اس کے پیچھے بہت بڑی جو ہے فنڈنگ کی جاتی ہے، اس کے پیچھے بہت بڑی پولیٹیکل پارٹیز ہوتی ہیں جو کہ یہ کام کر رہی ہیں۔ وہ ایجنسیز ہیں، وہ اینٹی اسلامک پروپیگنڈاز والی ایجنسیز ہیں جو آن دا سرفیس بھی کام کر رہی ہے اور انڈر گراؤنڈ بھی کام کر رہی ہیں، ٹھیک ہے۔ اور جب وہ اپنے اس طرح کے انہوں نے کچھ بھی کام کرنا ہو تو اس میں فنڈنگ کرتی ہیں۔ فنڈنگ کا مطلب ہے کہ اس کو زیادہ پروموٹ کرتی ہیں، اس کو ڈیفرنٹ اینگلز پہ لے کر آتی ہیں، اور پھر جو لوگ وہ یہ چیز سمجھ نہیں پاتے وہ بڑی جلدی ان کا شکار ہو جاتے ہیں، جس طرح ہم ہیں۔ اور نارملی جو اگنورینٹ پیپل ہے لائک اس، ہمیں خود نہیں پتا، جب ہم قرآن حدیث کھول کے خود نہیں دیکھیں گے، صحیح سمجھیں گے نہیں، تو ہم ان کے بہت جلدی شکار ہو جاتے ہیں۔ تو یہ جو ہے سب کچھ ان کے وکٹمز ہیں جو کہ کر رہے ہیں، اور یہی اس کے پیچھے پرائمری ریزن ہے۔ سر بجا فرمایا آپ نے، واقعی ایسا ہے، ہمارے جو آج کی جو مسلمان ہیں یا عوام ہے وہ قرآن سے دور ہیں، اور اس کو جب کوٹ کرتے ہیں تو آپ نے جیسے کہا آبجیکٹو morality کے لیے کوٹ کرتے ہیں، they want to satisfy their own nerves. So thank you so much sir for your presence and your kind words, and you made us clear about the 2 points. We will be back inshallah with another video. Jazakallah khair.